और मरकजी हुकूमत और ये एस्टेब्लिशमेंट, ये सब अगर वोट के नाखुन लें तो इनको एहसास होगा कि खान को अंदर रख के वो अपनी पैरों पे कुल्हाड़ी मार रहे हैं। खान तो ये जेल की सऊबत है, 5 अगस्त 2023 से लेकर आज तक शोहरत और पॉपुलैरिटी के मेराज पे तो इसी जेल ने पहुंचा दिया है। सियासत जो है वो मियां नवाज शरीफ साहब की, ओवन चौधरी साहब की सियासत की तरह महदूद हो गई है, न ये सियासत में रहे, हुकूमत जो है कब्जे की है। तो लिहाजा खान को मजीद जेल में रख के इनके कौन से मकासद पूरे हो सकते हैं? उल्टा खान को जेल में रख के खान के साथ पूरे मुल्क, पूरी दुनिया की हमदर्दियां हो गई है और गलतियों पे ये गलतियां करते जा रहे हैं। बेढंगे अंदाज में लोगों को उठाना, अगवा करना है, मैंने इसको खरीदना फलां, मैंने इसको खरीदना फलां तरमीम, फलां तरमीम, ये सब कुछ लोग घास तो नहीं खाते हैं। तो लिहाजा इस खैर गिरफ्तारी तो कोई चीज ही नहीं है ना, ये तो कोई गिरफ्तारी के लिए क्या तैयार होना है, वो तो हर वक्त हम जिस रोज, ये तो अब जंगल का कानून है, तो लिहाजा हर रोज हम तैयार होते हैं जब निकलते हैं, क्योंकि गिरफ्तारी के लिए अब तो किसी जुर्म की जरूरत नहीं है ना, उनकी मर्जी है, उनकी सवाबदीद है, जब चाहे उठा लेते हैं। और अगर ये क्रैक डाउन करेंगे और जुल्म करेंगे तो मैं आपके तवासुस से कहना चाहता हूं कि करें और करें, जितना ज्यादा कर सकते हैं कर लें, ताकि इनका मकरू चेहरा पूरी दुनिया देखे। हमारे साथ तो 2 साल, 2.25 साल से इतना जुल्म हो गया कि अब हम इसके आदी हो गए, गिरफ्तारियों के, मारपीट के, गोलियों के। कितने हमारे वर्कर शहीद हुए, जख्मी हुए, हत्ता कि खान खुद जख्मी हुआ, खान पे टीयर गैस हुए। हमारी तमाम क़ियादत जेल जो है यात्रा कई दफा कर चुकी है। तो लिहाजा इससे आगे ये हमारा क्या बिगाड़ेंगे? अलबत्ता हमारे वर्कर्स को अभी जो इन्होंने गिरफ्तार किया, बहुत मारा पीटा थानों में, फिर जेल में 28 लोगों को 5 अफराद के सेलों में बंद किया गया था। इन सारी चीजों के लिए ज़हनी तौर पे हम तैयार हैं और यही पैगाम हम पाकिस्तान भर में फैला रहे हैं कि जिसने भी आना है ये सोच कर आए कि कुछ भी हो सकता है, क्योंकि ये वहशत का आलम है। इन्होंने दुनियावी मकासद के लिए, असूल के लिए, अपने इस गैर कानूनी क़ियाम को दवाम या तबालत देने के लिए सब कुछ करना है। और हमने अवामी ताकत के जोर पे इन अवामी ताकत के जोर पे हमने पूरी दुनिया को ये बताना और दिखाना है कि हर किस्म की माफियाज जो है अवाम की ताकत के सामने हीच हो जाते हैं। मरने की बात तो हमने नहीं की है, मरने की बात की है कि अगर मारना है तो मार लो, जिस तरह पहले इन लोगों ने आज तक 2-2.5 साल में हमें मारते आए हैं। ना हमने मुसल्लह तहरीक की बात की है, न बंदूक की बात की है, और न हमने इंतशार की बात की है। हमने 24 नवंबर की बात की है, और आईन का आर्टिकल 16 अगर आईन में ना होता तो हम एहतजाज ही ना करते। आईन पाकिस्तान हमें हक देता है कि एहतजाज करो, यानी इनका मतलब ये है कि ये जो भी करते फिरें, गुंडागर्दी करें, बदमाशी करें, अगवा करें, मारे पीटे, घरों में घुसे, एहतजाज जो है ये आपने नहीं करना है। ये तो फिर हम मुनकिर कुरान हो गए। कुरान करीम कहता है कि जालिम के खिलाफ चीख चीख के बोलो, तो क्यों कर हम जो है एहतजाज से हम महरूम हो सकते हैं या कोई हमें? हाँ, अलबत्ता इनको खुली छूट है, ये हमारे साथ जो करना चाहे कर ले, लेकिन हम अपने एहतजाज के हक से किसी भी सूरत में दस्तबरदार नहीं होंगे। है कि ये अभी तय होना है। बादियो नजर में तो अली अमीन खान जो है वो रिजर्वेशन का इजहार नहीं किया है, तो लिहाजा ऐसे कोई तवक्को भी नहीं है कि कोई ये कह दे कि जी आप न करें। अगर न करें एहतजाज तो कोई हमारे पास दूसरी रेमेडी तो अब नहीं रही है।
تو خان صاحب نے اور پارٹی نے متفقہ طور پہ یہ فیصلہ کیا کہ یہ احتجاج نومبر میں ہی ہوگا، اور تاریخ جو ہے خان نے اپنی ثوابدید پہ رکھی جو اب 24 نومبر مقرر ہوئی ہے۔ سارا دار و مدار جو ہیں وہ خلوص پہ اور اسٹریٹجی پہ ہیں کہ کتنے خلوص کے ساتھ اور کس انداز کی اسٹریٹجی ہم مرتب کرتے ہیں، کیونکہ اب احتجاج میں پرسنل سٹیکس انوالو ہیں۔ یعنی کہ میں مثال دوں کہ اگر میں احتجاج کے لیے ویڈیو پیغام دوں اور ساتھ میں کہوں کہ میں موجود ہوں گا، تو یہ میری اپنی پرسنل کریڈیبلٹی کا بھی سوال ہے کہ میں پھر ہر حالت میں وہاں پہ رہوں اور اخیر تک رہوں۔ تو لہذا اسٹریٹجی میں ذمہ داریوں کی تفویض انتہائی اہمیت رکھتی ہے، اور اسی کے ساتھ یہ بھی دیکھنا ہے کہ موبلائزیشن، موٹیویشن، سوشل میڈیا پہ پاکستانیوں کو موٹیویٹ کرنا اور اسٹریٹجی بنانا، یہ اور پھر ٹیئر 1، ٹیئر 2، ٹیئر 3 کی لیڈرشپ فراہم کرنا، متبادل لیڈرشپ فراہم کرنا، یہ ساری چیزیں ہیں جو فیصلہ ہونی ہے۔ اور یہ بات آپ کی درست ہے کہ یہ حتمی احتجاج ہیں، کیونکہ جلد سے جلوس، ریلیز، کنونشن تو ہم نے بے تحاشا کر لی ہے، کوئی کان پہ جوں تک نہیں رینگی ہے ان کی، نہ کوئی نرمی آئی ہے، بس روز بروز جو ہیں ہم ایٹ دا ریسیونگ اینڈ ہے۔ تو لہٰذا کوئی راستہ، کوئی آپشن تو چھوڑا ہی نہیں ہے سوائے اس کے کہ اب ہم تمام کشتیاں جلا کے آ جائیں اور ان کو کہیں جی جو کرنا ہے کر لے، مارنا ہے تو مار لو۔ جو جس طرح یہ اپنے افعال پہ ڈٹے ہوئے ہیں، غلط کام بھی کرتے ہیں، غیر قانونی کام بھی کرتے ہیں، جرائم کا ارتکاب بھی کرتے ہیں، کیمرے کے سامنے بھی کرتے ہیں، اور کہتا ہے جس نے جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لو۔ تو لہذا اب جو ہے ہم اگر احتجاج کے لیے آتے ہیں تو یہ حتمی ہوگا۔ ہم پھر جو ہیں اپنے آپ کو اللہ کے رحم و کرم پہ اور ان کی ثوابدید پہ چھوڑیں گے۔ گولیاں برساتے ہیں، ٹیئر گیس کرتے ہیں، امن آئین اور قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے ایک پرامن احتجاج اور دھرنا دینا ہے۔ کیا ہے کہ انفرادی اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن پارٹی کے اندر خان کے کاس پہ، خان کی رہائی پہ کوئی مخالف نظریہ یا مخالف ورژن نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں نے اس وقت بھی کہا تھا، آج پھر کہہ رہا ہوں، کیونکہ وقت آنے والے دنوں میں یہ ثابت ہوگا کہ یہ جو بھی احتجاج کا طریقہ کار ہے، اس احتجاج کے طریقہ کار میں سٹیک ہولڈرز کو انوالومنٹ مسٹ ہیں۔ اس طرح کے احتجاج کا طریقہ کار کہیں وضع ہو جائے، کسی کو اعتماد میں نہ لیا جائے، کسی کو فرائض تفویض نہ کیے جائے، اور اخیر ٹائم پہ کہیں کہ جی اب جو ہے آگے بڑھنا ہے، تو ایسی صورتوں میں وہی جو 22 اگست کا ہوا تھا کہ ہمیں کوئی علم ہی نہیں تھا۔ 22 اگست کو ہم نے کہا جی کہ اگر جلسہ نہیں ہوا تو ہمارے ساتھ جو بھی ہم نے اپنے لیے الفاظ منتخب کیے تھے اور پھر نہیں ہوا، لیکن ہمیں کوئی علم ہی نہیں تھا۔ تو لہٰذا اس دفعہ میں آپ کو عرض کروں نا کہ میں تو بیسیکلی 11 اپریل سے لے کر ابھی تک جو ہے فیصلہ سازی کا حصہ نہیں رہا ہوں، لیکن ابھی میں نے اس احتجاج کے حوالے سے خان صاحب کو استدعا کی تھی کہ میں اس میں انوالو ہونا چاہتا ہوں، کیونکہ ہم اس میں پرفارم کرنا چاہتے ہیں اور اس میں پرسنل کریڈیبلٹی انوالو ہے۔ تو لہٰذا جب تک فیصلہ سازی میں بیٹھ کے خود ہم پر یقین ہو کہ واقعی احتجاج پورے خلوص کے ساتھ ہو رہا ہے،